बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जॉर्डान एडिटोरियल है तो इसको एनालाइज करते हैं ब्रिक्स कैंडिडेसी। तो ब्रिक्स कैंडिडेसी इस एडिटोरियल में कहते हैं कि पाकिस्तान जो है वो कोशिश कर रहा है कि वो ब्रिक्स को ज्वाइन करे। तो इस एडिटोरियल में सबसे पहले देखेंगे कि ब्रिक्स कैसे कहते हैं और फिर जो है बाद में देखेंगे कि पाकिस्तान जो है वो ब्रिक्स को ज्वाइन करने की कोशिश कर रहा है तो कौन से ऐसे कंट्रीज के जो कि पाकिस्तान के लिए हर्डल्स क्रिएट कर रहे हैं और कौन से ऐसे कंट्रीज के जो कि पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं और इस ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करने से पाकिस्तान को कौन कौन से फ़ायदे होंगे। तो शुरू करते हैं ब्रिक्स से कि ब्रिक्स कैसे कहते हैं। तो ब्रिक्स जो है एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि मेनली जो है ब्राज़ील, रशिया, इंडिया और चाइना ने बनाया था। ठीक है, ये जो ब्रिक्स वर्ल्ड है तो इस पर अगर आप लोग फोकस करें तो इसकी ये जो लेटर्स के बी से ब्राज़ील, आर से रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका। तो पहले जो है ये जो चार कंट्रीज के ब्राज़ील, रशिया, इंडिया और चाइना, उन्होंने मिलके इस ऑर्गेनाइजेशन को बनाया था। फिर जो है 2010 में जो है साउथ अफ्रीका ने इसको ज्वाइन किया तो ये ब्रिक्स बन गया। ठीक है, तो ये था इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री और इनका जो मेन एम था कि पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट। ये जो कंट्रीज है जो कि इसमें हैं तो वो इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली इसकी डेवलपमेंट हो जाए। तो अब आते हैं कि पाकिस्तान जो है इसको ज्वाइन करने की कोशिश कर रहा है तो वो देखते हैं। पाकिस्तान वांट टू ज्वाइन अप्लाई लास्ट ईयर। पाकिस्तान जो है वो ये चाहता है कि वो इसको ज्वाइन करे और लास्ट ईयर जो है पिछले साल जो है पाकिस्तान ने इसके लिए अप्लाई भी किया था, पॉसिबल विद रशिया सपोर्ट जो कि रशिया के सपोर्ट से ये पॉसिबल है कि पाकिस्तान जो है वो इसकी मेंबरशिप हासिल करे। बेनिफिट्स फॉरेन रिलेशनशिप, इंटीग्रेट इकोनॉमीज एंड लिसन दी चांसेस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट। अब अगर पाकिस्तान जो है वो इसको ज्वाइन करेगा तो फ़वाइद जो है वो कौन कौन से होंगे। फॉरेन रिलेशनशिप, जो फॉरेन रिलेशंस होंगे पाकिस्तान के तो इसके बेहतर होने के चांसेस के, क्योंकि इसमें अगर हम देखें इंडिया पर इसमें फोकस करें तो इसमें इंडिया है। तो अगर पाकिस्तान जो है वो इसको ज्वाइन करेगा तो दोनों कंट्रीज़ के दरमियान जो प्रॉब्लम्स चल रही है तो इसको जो है ये चांसेस है कि ये प्रॉब्लम्स जो है वो कम हो जाए। इसके अलावा इंटीग्रेट इकोनॉमी, जो इकोनॉमी होगी पाकिस्तान की तो वो उनके साथ इंटीग्रेट हो जाएगी। तो पाकिस्तान के लिए ये भी अच्छा है कि पाकिस्तान की जो इकोनॉमी होगी तो वो उनके साथ अच्छी हो जाएगी, क्योंकि अगर सही तरीके से ये जो कंट्रीज़ के पाकिस्तान के जो लीडर्स के तो वो ये सोचे और उनके साथ जो है ये ज्वाइन करे और एक दूसरे के साथ जो है वो ट्रेड करे, तो इससे ये होगा कि एक तो अगर इंडिया की बात करें तो एक तो पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है तो वो ग्रो होगी। इसके अलावा जो कॉन्फ्लिक्ट्स है तो वो भी कश्मीर का मसला है या बाकी जो मसले हैं, ठीक है, तो वो भी सॉल्व होने के चांसेस है। एंड लिसन दी चांसेस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स, ये जो कॉन्फ्लिक्ट्स है तो इसके कम होने के चांसेस है। नेक्स्ट गवर्नमेंट प्रायोरिटी, अब जो नेक्स्ट गवर्नमेंट पाकिस्तान में बनने जा रही है तो इसकी जो प्रायोरिटी है, जो फॉरेन पॉलिसी है, तो इसमें ये चीज़ होनी चाहिए ब्रिक्स मेंबरशिप। ब्रिक्स की जो मेंबरशिप है तो ये जो है इसकी फॉरेन पॉलिसी में ये चीज़ ज़रूर होनी चाहिए। अब पाकिस्तान तो ये कोशिश कर रहा है कि वो ब्रिक्स को ज्वाइन करे, लेकिन इसमें हर्डल्स कौन क्रिएट कर रहा है। इंडिया वांट टू आइसोलेट पाकिस्तान। इंडिया जो है वो ये चाहता है कि पाकिस्तान जो है वो इसको ज्वाइन ना करें, क्योंकि जब से पाकिस्तान और ये हिस्ट्री आप लोग जानते हैं कि वजूद में आए हैं, दोनों ममालिक जो है जब से आज़ाद हुए हैं तो उस टाइम से बहुत सारे मसाइल जो है दोनों कंट्रीज़ के दरमियान चल रहे हैं। कश्मीर इशू जो है, टेररिज्म, वाटर पर जो है प्रॉब्लम्स, तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, तो इनकी वजह से जो है दोनों एक दूसरे को दुश्मन समझते हैं। तो इसलिए अब इंडिया जो है वो ये नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान जो है वो ब्रिक्स का हिस्सा बने। लेकिन कुछ ऐसे कंट्रीज़ के जो कि पाकिस्तान को सपोर्ट भी करते हैं, जैसे कि रशिया, इंडिया, चाइना, यूएई, ईरान, जिनके साथ पाकिस्तान की जो रिलेशन है तो वो अच्छी है और इस मज़ीद भी अच्छी
اس سے ہو جائیں گی. تو یہ جو ہے پاکستان کو سپورٹ کریں گے, کیونکہ اگر پاکستان جو ہے وہ اس کو سپورٹ کرے گا تو اس کا مطلب یہ ہے جوائن کرے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو ہے چائنا بلاک کو وہ جوائن کر رہا ہے, یا رشیا جو ہے رشین بلاک کو وہ جوائن کرنے جا رہا ہے. کیونکہ رشیا اور چائنا وہ تو یہی چاہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ جو کنٹریز کے تو ان لوگوں کو ان کنٹریز کو جوائن کریں, اور جو امریکن بلاک ہے جو ویسٹرن بلاک ہے تو اس کو جوائن نہ کریں. تو یہ جو کنٹریز کے جو کہ پاکستان کو سپورٹ کریں گے, لیکن اس میں جو ہے پاکستان کو بھی پھر کیا کرنا چاہیے. آلسو نیڈ ٹو مینیج ریلیشنز. پاکستان کو چاہیے کہ وہ اس کو یہ چیز جو ہے سامنے آئے گا مسائل کے جو ریلیشنز کے تو اس کو مینیج کرے ود یو ایس اینڈ یورپین یونین ایٹ دی سیم ٹائم, دونوں کے ساتھ. کیونکہ وہ جو ہے جو یو ایس اے ہے یا جو یورپین یونین کنٹریز کے تو وہ پاکستان کے لیے ہرڈلز کریٹ کریں گے کہ پاکستان جو ہے وہ برکس کو جوائن نہ کرے. ٹھیک ہے. فرسٹ نیڈ پولیٹیکل اسٹیبلٹی ایٹ ہوم. اب پاکستان تو وہ یہ کوشش کر رہے کہ اس کو جوائن کریں, لیکن سب سے پہلے جو ہے پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہے تو وہ بھی بہت ضروری ہے. تو پہلے جو ہے اب پاکستان میں الیکشنز ہوئے, لیکن الیکشن کے بعد بھی جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ابھی تک موجود ہے. تو پولیٹیکل اسٹیبلٹی اپنے کنٹری کے اندر وہ ضروری ہے بہت ہی. اس کے بعد جو ہے اگر کنٹری کے اندر جو ہے پاکستان کے اندر یہ افراتفری اور یہ چیزیں رہے گی تو باقی جو دنیا ہے باہر کی جو دنیا ہے تو وہ ہم پر کیا اعتبار کریں گے. تو پہلے کنٹری کے اندر وہ اسٹیبلٹی اور یہ چیزیں ضروری ہے. پاکستان ہیز مچ گین اکنامکلی اینڈ ڈپلومیٹکلی بائی جوائننگ سچ گلوبل ساؤتھ فورمز. اس سے جو ہے اگر پاکستان اس کو جوائن کرے گا تو بہت گین ہوگا, مچ گین اکنامکلی بھی پاکستان کے لیے بہت ہی فائدہ ہے. کیونکہ اس میں دیکھیں چائنا ہے جو کہ ایک ایمرجنگ اکانومی ہے, رشیا ہے جو کہ ایک ایمرجنگ اکانومی ہے, ٹھیک ہے, انڈیا ہے ایک ایمرجنگ اکانومی ہے. تو اس کو پاکستان جوائن کرنے جا رہا ہے تو اس کا جو فائدہ ہے تو وہ پاکستان کو بھی ہوگا, اینڈ ڈپلومیٹکلی بھی پاکستان کے لیے اچھا ہے. کیونکہ اگر ہم دیکھیں رشیا کے ساتھ ریلیشن تو ان کے ساتھ ہمارے ریلیشن اتنے اچھے نہیں رہے ہیں, تو اس کے ساتھ ریلیشن اچھے ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو انڈیا ہے تو اس کے ساتھ ہمارے ریلیشن اچھے ہو سکتے ہیں. تو اس کے لیے یہ ضروری ہے بائی جوائننگ سچ گلوبل ساؤتھ فورم. اس جو گلوبل ساؤتھ فورم ہے تو اس کو جوائن کرنے سے یہ فائدے ہو سکتے ہیں پاکستان کے لیے. تو یہ تھا آج کا ڈان نیوز پیپر کا ایڈیٹوریل جس کو ہم نے انالائز کیا. باقی جو ڈان نیوز پیپر کے جو ایڈیٹوریلز کے تو اس کو بھی ہم انالائز کریں گے. تو اس کے لیے آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں. تو ملیں گے نیکسٹ لیکچر میں, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.